अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में बात करेंगे सरकारी मुलाजमीन की मौजूदा डिमांड्स के हवाले से, चार्टर ऑफ डिमांड के हवाले से कि इस टाइम पर सरकारी मुलाजमीन जो डिमांड कर रहे हैं। सरकारी मुलाजमीन की मौजूदा डिमांड्स को देखते हुए डिस्पैरिटी अलाउंस 30% के हवाले से, लीव इन कैशमेंट रूल 17A या फिर पेंशन इस्लाहात के हवाले से रहमान अली बाजवा साहब ने एक अहम तरीन वीडियो पैगाम जारी किया है। उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं और साथ ही इस हवाले से अगीगा खैबर पख्तूनख्वा ने एक चार्टर ऑफ डिमांड तैयार किया है, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। और इसके अलावा रहमान अली बाजवा साहब ने भी इस हवाले से अहम तरीन अपडेट जारी की है। इन तमाम तर चीज़ों की मुकम्मल तफसीलात जानिए आज की इस वीडियो में। तो जनाब अली, सबसे पहले बात करते हैं कि चाहे वफाकी मुलाजमीन हो, चाहे सूबाई मुलाजमीन हो, चाहे पंजाब के मुलाजम हो, खैबर पख्तूनख्वा का मुलाजम हो, सिंध का या बलूचिस्तान का मुलाजम हो, तमाम तर मुलाजमीन इस टाइम पर सरापा एहतजाज हैं। अगर यहाँ पर कुछ मुलाजमीन सोच रहे होंगे कि आया सूबाई मुलाजमीन तो डिस्पैरिटी अलाउंस के हवाले से सरापा एहतजाज हैं, तो वफाकी मुलाजमीन एहतजाज वगैरह क्यों कर रहे हैं? हालांकि वफाकी मुलाजमीन को तो डिस्पैरिटी अलाउंस मिल चुका है। तो यहाँ पर आपको बताते चलें कि वफाकी मुलाजमीन इस टाइम पर सरापा एहतजाज हैं अपने हायरिंग अलाउंस के हवाले से। वफाकी मुलाजमीन का हायरिंग अलाउंस का मुतालबा तकरीबन साल 1.5 साल से चल रहा है, लेकिन अभी तक उस हवाले से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। हालांकि तकरीबन 7-8 माह पहले या 1 साल पहले हायरिंग अलाउंस में इजाफे के हवाले से जो तजावीज़ थी, जो समरी थी, वो वजारत ख़जाना को भिजवाई गई थी, लेकिन वजारत ख़जाना ने उस समरी को रिजेक्ट कर दिया और अभी इस हवाले से खबरें आ रही हैं। रहमान अली बाजवा साहब ने भी इस हवाले से बड़ी अपडेट शेयर की है कि वफाकी मुलाजमीन का जो हायरिंग अलाउंस की समरी है वो एक दफ़ा फिर वजारत ख़जाना को भिजवा दी गई है और इंशाअल्लाह ताला आने वाले चंद दिनों में हायरिंग अलाउंस में इजाफे का जो नोटिफिकेशन है वो वजारत ख़जाना की जानिब से जारी किया जाएगा। तो जनाब अली, इसके अलावा बात करते हैं रहमान अली बाजवा साहब ने ख़ास तौर पर पंजाब के सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात के हवाले से, पंजाब के सरकारी मुलाजमीन की डिमांड्स के हवाले से, जहाँ पर पंजाब के मुलाजमीन की डिमांड्स की अगर बात करें तो पंजाब के मुलाजमीन का पहला बड़ा मुतालबा है कि वफाकी तर्ज पर 30% DRA अलाउंस दिया जाए, लीव इन कैशमेंट के जो पुराने नोटिफिकेशंस हैं उनको बहाल किया जाए, पेंशन इस्लाहात के पुराने नोटिफिकेशंस को बहाल किया जाए और पेंशन इस्लाहात जो हैं उनको रोका जाए और पेंशन इस्लाहात के जितने भी साल 2024 में नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं उन तमाम नोटिफिकेशंस को वापस लिया जाए। इसके अलावा अगर बात की जाए रूल 17A की, तो पंजाब के मुलाजमीन रूल 17A के हवाले से भी सरापा एहतजाज हैं कि रूल 17A मुलाजम का बुनियादी हक है, मुलाजम की फैमिली का हक है और रूल 17A को बहाल किया जाए। इसके अलावा दीगर मुतालबात के हवाले से रहमान अली बाजवा साहब ने अभी रिसेंटली एक वीडियो पैगाम जारी किया है, जिसमें बाजवा साहब का कहना था कि वफाकी मुलाजमीन के साथ साथ पंजाब के मुलाजमीन पुर उम्मीद रहें। इंशाअल्लाह ताला रहमान अली बाजवा साहब जो हैं वो 1 सितंबर से पंजाब का दौरा करेंगे और पंजाब में मुलाजमीन के साथ मुलाकात करेंगे और पंजाब की जो अगीगा क़यादत है उसके साथ मुलाकात करके पंजाब के मुलाजमीन की डिमांड्स के हवाले से हतमी लाहे अमल तैयार किया जाएगा, जिसके बाद पंजाब के मुलाजमीन के मुतालबात हुकूमत के सामने पेश किए जाएंगे ताकि उन पर जल्द अज जल्द अमल दरामद करवाया जा सके। इसके अलावा अगर यहाँ पर बात करें अगीगा चेयरमैन पंजाब खालिद जवेद संगेड़ा साहब की, चूँकि इस टाइम पे पंजाब में मुलाजमीन की या फिर अगीगा की जो बाग दौड़ है वो खालिद जवेद संगेड़ा साहब के हाथों में है और बजट के बाद 2-3 दफ़ा जो पंजाब के मुलाजमीन ने एहतजाज किया है, 25 जून को जो एहतजाज किया था या फिर उसके बाद अब 2-3 दफ़ा जो मुख्तलिफ शहरों में रैलियाँ वगैरह निकाली गई हैं वो खालिद जवेद संगेड़ा साहब के कहने पर निकाली गई हैं और खालिद जवेद संगेड़ा साहब ने भी इस हवाले से एक लाहे अमल तैयार किया था और उस लाहे अमल के तहत पंजाब में मुख्तलिफ अजला में गाहे बगाहे जो रैलियाँ हैं वो निकाली जानी थी और बिल आखिर 18 सितंबर को पंजाब के सरकारी मुलाजमीन ने लाहौर में पंजाब असम्बली के सामने भरपूर एहतजाज की डेट दे रखी थी, तारीख दे रखी थी। 18 सितंबर को पंजाब के जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो खालिद जवेद संगेड़ा साहब की क़यादत में लाहौर में पंजाब असम्बली के सामने भरपूर एहतजाज करेंगे, भरपूर धरना देंगे और इस हवाले से खालिद जवेद संगेड़ा साहब ने ऐलान किया था कि ये धरना तब तक जारी रहेगा जब तक पंजाब हुकूमत पंजाब के सरकारी मुलाजमीन की डिमांड्स पे अमल दरामद नहीं कर लेती। लेकिन चूंकि अब इस टाइम पे सैलाबी सूरत हाल है और पंजाब के बेशतर इलाकों में शदीद और ख़तरनाक सैलाब आया हुआ है, तो इस हवाले से अगीगा क़यादत ने मुशावरत के बाद अगीगा चेयरमैन पंजाब खालिद जवेद संगेड़ा साहब ने मुश्तरका ऐलान करते हुए कहा है कि अगीगा ने जो धरने की कॉल दे रखी थी या रैलियों की कॉल दे रखी थी मुख्तलिफ अजला में या फिर एट द एंड लाहौर में पंजाब असम्बली के सामने,
تو اس نازک گھڑی میں سیلابی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اگیگا نے مشترکہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب یہ احتجاج وغیرہ نہیں کیا جائے گا۔ اس سیلابی صورتحال کے بعد اگیگا قیادت مل کر مشاورت کرے گی اور پھر نئی تاریخ جو ہے احتجاج کی وہ جاری کی جائے گی۔ اس کے علاوہ جناب علی بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا کی۔ اگیگا خیبر پختونخوا نے ایک چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کیا ہے۔ 28 اگست کو اگیگا خیبر پختونخوا کا مشترکہ اجلاس ہوا ہے صوبائی اگیگا خیبر پختونخوا کا، جس میں ایک لائحہ عمل تیار کیا گیا ہے، ایک چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کیا گیا ہے اور حکومت کے سامنے وہ چارٹر آف ڈیمانڈ رکھا گیا ہے اور اس حوالے سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ ملازمین کے اس چارٹر آف ڈیمانڈ پہ جلد از جلد عمل درآمد جو ہے وہ کروایا جائے گا۔ اگر حکومت اس پہ عمل درآمد نہیں کرے گی تو پھر ملازمین جو ہے وہ احتجاج کا دھرنے کا راستہ اختیار کریں گے۔ تو یہاں پر اگر بات کریں اس چارٹر آف ڈیمانڈ کی، جیسا کہ یہ اگیگا خیبر پختونخوا کا چارٹر آف ڈیمانڈ آپ کے سامنے ہے، تو اس میں پہلا بڑا مطالبہ جو کہ اس ٹائم پہ آلموسٹ تمام صوبائی ملازمین کا ہے، تمام صوبائی ملازمین اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، تو اس ٹائم پہ صوبائی ملازمین کا پہلا بڑا مطالبہ تو ڈسپیرٹی الاؤنس کا ہے، اور سیم ٹو سیم اگیگا خیبر پختونخوا نے بھی اپنی چارٹر آف ڈیمانڈ میں جو پہلا بڑا مطالبہ رکھا ہے وہ ڈسپیرٹی الاؤنس کا ہے کہ ملازمین کو وفاقی طرز پر 30% ڈی آر اے الاؤنس جو ہے وہ دیا جائے۔ اس کے علاوہ اگر یہاں پر بات کریں تو اگیگا خیبر پختونخوا نے جو اگلا مین پوائنٹ یہاں پر اٹھایا ہے، ہائی لائٹ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جو بیسک سیلری ہے مزدور کی، جو ماہانہ اجرت ہے، اس کو 55,000 روپے کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو اگلا بڑا مطالبہ اٹھایا گیا ہے کہ پینشن اصلاحات کے نام پر سرکاری ملازمین کی پینشن میں کمی اور کٹوتی کسی صورت منظور نہیں، پینشن اصلاحات کو روکا جائے۔ اداروں، اسکولوں اور کالجز کی جو پرائیویٹائزیشن ہے، جو نجکاری ہے، اس کو روکا جائے۔ اور اس کے علاوہ جو پنجاب کی طرز پر خیبر پختونخوا حکومت بھی اس حوالے سے مشاورت کر رہی ہے کہ بیوہ کی جو فیملی پینشن ہے اس کو 10 سال محدود کیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے بھی ملازمین مطالبہ کر رہے ہیں کہ بیوہ کو جو فیملی پینشن ہے وہ لائف ٹائم ہی ملنی چاہیے۔ اس کے علاوہ دیگر کافی زیادہ مطالبات اس میں شامل کیے گئے ہیں، جیسا کہ یہ آپ کے سامنے ہے۔ اس میں تقریباً 20-25 مطالبات اگیگا خیبر پختونخوا نے شامل کیے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ملازمین کے مطالبات تو ہزاروں ہیں، جس میں اگر بات کریں تو ہاؤس رینٹ، میڈیکل یا پھر کنوینس الاؤنس اضافے کا مطالبہ بھی اپنی جگہ موجود ہے، اور اس حوالے سے حکومت نے پچھلے جو وفاق میں ملازمین نے، صوبائی و وفاقی ملازمین نے دھرنا دے رکھا تھا، تو اس میں جو اگیگا کے ساتھ حکومت نے ایگریمنٹ کیا تھا، تو اس ایگریمنٹ میں یہ بات واضح طور پر لکھی گئی تھی کہ ملازمین کے جو الاؤنسز ہیں وہ انتہائی نامناسب ہیں، انشاءاللہ تعالی بجٹ میں ان میں اضافہ کیا جائے گا۔ لیکن بجٹ میں ملازمین کے الاؤنسز کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا ہے، تو یہ مطالبہ بھی اگیگا خیبر پختونخوا نے شامل کیا ہے کہ ملازمین کے الاؤنسز کو مہنگائی کے تناسب سے اس میں اضافہ کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان تمام تر مطالبات کے بعد، ان تمام تر ڈیمانڈز کے بعد خیبر پختونخوا پنجاب یا پھر جو وفاقی حکومت ہے وہ ان پہ کہاں تک عمل درآمد کرتی ہے۔ تو دوستو، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔